खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अमेरिका ने चीन के खिलाफ ताइवान को मोहरा बनाकर मैदान में उतार दिया है। यूरोप भी ताइवान की हिमायत में खड़ा हो चुका है। चीन पर सख्त तनकीद जारी है, जबकि अमेरिकी खुफिया एजेंसीज ने ताइवान को चीन पर हमला करने के लिए राजी कर लिया है। यही नहीं, अमेरिकी मौलिक हथियार ताइवान मुंतकिल किए जा रहे हैं। क्या साउथ चाइना सी की जंग बाकायदा बड़े तूफान में तब्दील हो रही है? आने वाले दिनों में चीन क्या करेगा? क्या चाइना भी जवाबी वार से ताइवान को तबाह बर्बाद कर सकता है? जनूबी एशिया में बढ़ते जंग के खतरात क्या पैगामात दे रहे हैं? आज इसी संजीदा मौजू को डिस्कस किया जाएगा। ताहम आगे बढ़ने से कबल हस्ब रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर लम्हा बदलती सूरत हाल से बाखबर रह सकें। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, चाइना और अमेरिका के दरमियान जारी इक्तिसादी जंग ने संगीन सूरत हाल इख्तियार कर ली है और आलमी माहिरीन तमाम तर बदलती सूरत हाल को देखकर पूरी दुनिया को तीसरी एटमी जंग के खदशात से आगाह कर रहे हैं। चीन और अमेरिका के माबैन कई माह से जारी कशीदगी में एक नया मोड़ आ चुका है। ताइवान, जो अमेरिका का इत्तेहादी और चीन का सख्त मुखालिफ है, उसे अमेरिका ने इस्तेमाल करने का प्लान तैयार किया है। पेंटागन में बनाए जाने वाले इस प्लान ने चीन और दीगर आलमी ताकतों के दरमियान खूनी झड़प के आसार पैदा कर दिए हैं। मीडिया जराये के मुताबिक अमेरिका ने ताइवान की आला क़यादत को चीन से आज़ादी दिलवाने के बहाने चीन पर हमले के लिए रजामंद कर लिया है। अमेरिकी खुफिया एजेंसीज और वजीर खारजा माइक पोम्पियो करीबन एक माह से ये कोशिश कर रहे थे, जिसमें वो कामयाब हो चुके हैं। और ताज़ा तरीन इतलात बता रही हैं कि ताइवान की गवर्नमेंट और फौजी क़यादत इस बात पर मुत्तफिक हो चुकी है कि वो चीन से आज़ादी हासिल करने के लिए ताकत का इस्तेमाल करेंगे। ताइवान इस वक्त चीन की हदूद तस्वुर किया जाता है। चीन का दावा है कि ताइवान चीन की ज़मीनी हदूद का हिस्सा है। ताहम ताइवान की आवाम चीन से सख्त नफरत करती है, जबकि ताइवान अमेरिका का इत्तेहादी मुल्क भी है। यही वजह है कि शातिर अमेरिकी हुक्काम ने मौके की मुनासबत से ताइवान को चीन के खिलाफ इस्तेमाल करने का घिनौना मंसूबा तैयार किया है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, दूसरी जानिब एक अहम खबर यह भी है कि अमेरिका ने अपने जंगी बेड़ों की मदद से ताइवान में भारी और मौलिक हथियार मुंतकिल करना शुरू कर दिए हैं। इन हथियारों को ताइवान की जानिब से चीन के खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा। इसकी तस्दीक गुज़श्ता रोज की एक अहम खबर ने भी की। खबर के मुताबिक अमेरिका ने ताइवान को असले की फरोख्त का मुआहदा मंजूर कर लिया है। अमेरिकी वज़ारत खारजा के मुताबिक ताइपे हुकूमत को इंतहाई जदीद टारपीडोज फराहम किए जाएंगे, जिनकी मालियत 180 मिलियन अमेरिकी डॉलर्स है। अमेरिका ने ताइवान के साथ असले के एक नए मुआहदे की तफसीलात जारी कर दी हैं। टारपीडोज अमेरिका के इंतहाई खतरनाक मिसाइल्स हैं और इन्हें आबदोज से भी दागा जा सकता है और एक वक्त में एक मिसाइल एक शहर को तबाह करने की सलाहियत रखता है। जबकि इस मुआहदे के अलावा कई खुफिया मुआहदे भी अमेरिका ने ताइवान से कर रखे हैं, जिनका मकसद ताइवान को ताकत फराहम करना है ताकि वो चीन के खिलाफ उठ खड़ा हो। ऐसा ही कारनामा चंद माह कबल अमेरिकी हुक्काम की जानिब से सामने आया था, जिसमें ट्रंप ने चीन के एक मुतनाज़े इलाके हांगकांग की आवाम को इश्तियाल दिलाया, जिसके बाद वहां मुजाहरे और हंगामे फूट पड़े। लेकिन चीनी हुकूमत ने कमाल महारत से हांगकांग के अहम मसले को सुलझा लिया। अब की बार अमेरिका हुकूमत ताइवान के थ्रू चीन को कमजोर करने की कोशिश कर रही है। इस मकसद के तहत अमेरिका ने यूरोप को भी साथ मिला रखा है। ताइवान चीन तनाज़े पर यूरोप ताइवान की हिमायत में खड़ा हो गया है। चीन पर सख्त तनकीद के साथ साथ चीन को संगीन नताइज से भी आगाह किया जाने लगा है। जबकि आप ये भी जानते होंगे कि यूरोपीय ममालिक इससे कबल यूनान तुर्की तनाज़े पर तुर्कों को भी आंखें दिखा रहे हैं। प्यारे दोस्तों, इतलात के मुताबिक यूरोपीय यूनियन के बेशतर ममालिक ने चीन और ताइवान के दरमियान जारी कशीदगी पर ताइवान का साथ देने का ऐलान किया है, जो कि ट्रंप की सोची समझी चाल है। 2 रोज कबल यूरोपीय यूनियन के करता धरता ताइवानी सदर से मिले। उस मुलाकात में ताइवानी सदर तसाई इंग वैन को यकीन दहानी करवाई गई कि अगर ताइवान चीन के खिलाफ इंतहाई कदम उठाता है तो यूरोप उसके साथ खड़ा है। दरअसल यूरोपीय यूनियन को यह हिदायत अमेरिकी सदर की जानिब से दी गई थी। यही वजह है कि यूरोपीय ममालिक चीन के खिलाफ मैदान में सरगर्म नजर आते हैं। दूसरी जानिब चीन भी शदीद गुस्से में है। चीनी वज़ीर खारजा ने कहा है कि ताइवान को चीन के खिलाफ इस्तेमाल करने का अमल इंतहाई मज़मूम है और अमेरिका समेत यूरोपीय ममालिक को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। चीन का दावा है कि जमहूरी तर्ज हुकूमत का हामिल ताइवान वन चाइना असूल के तहत इसकी ममलिकत में शामिल है। अगर किसी ने चीनी ज़मीनी हदूद की खिलाफ कार्रवाई करने की कोशिश की तो चीन सख्त जवाब देगा।
ماہرین کہتے ہیں کہ ماضی کی ایک جنگ میں یورپ نے چین کو شکست دے کر اس کے سمندر پر قبضہ کیا تھا اور یہ مارکا 1840 میں ساؤتھ چائنا سی کے ارد گرد رونما ہوا، اور موجودہ حالات کو دیکھ کر یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ چین نے اپنی سمندری حدود واپس لینے کی طرف عملی پیش رفت کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے، جس کا ایک واضح ثبوت امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کا حال ہی میں جاری ہونے والا بیان ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے اپنے تازہ ترین بیان میں چین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین کی جانب سے بحیرہ جنوبی چین کے اندر چند علاقوں میں موجود قدرتی وسائل کو حاصل کرنے کی چینی جدوجہد مکمل طور پر غیر قانونی ہے، اور بیجنگ کی جانب سے متنازع پانیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہراساں کرنے کی مہم بالکل ناقابل قبول ہے۔ واضح رہے کہ مائک پومپیو کے اس بیان میں اشارہ اسی سمندری حدود کی جانب ہے جس کا بیشتر حصہ اس وقت بھارت، نیپال، انڈونیشیا، ملائیشیا، بھوٹان، برونائی، تائیوان، ویتنام اور دیگر ممالک کے زیر استعمال ہے۔ ناظرین گرامی، دوسری جانب امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے بیان کے جواب میں چین کا کہنا ہے کہ امریکہ جان بوجھ کر حقائق اور بین الاقوامی قوانین کو مسخ کرتا ہے، جبکہ 9 ڈیش لائن کہلانے والے سارے سمندری علاقے چین کے ہیں، جبکہ امریکہ خطے کی صورتحال کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتا ہے تاکہ چین اور بحری خطے کے دیگر ممالک کے درمیان مخاصمت کو بڑھاوا مل سکے۔ اس لیے چین کے نزدیک تمام امریکی الزامات مکمل طور پر بلا جواز ہیں، جن کی چین بھرپور مخالفت کرتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ چین نے ان سمندری علاقوں سے متصل ممالک کے ساتھ سفارتی اور معاشی تعلقات بڑھا کر یہاں کئی نئے جزیرے پہلے ہی قائم کر لیے ہیں، جہاں چین نے گزشتہ کچھ عرصے میں اپنی عسکری موجودگی میں بھی زبردست اضافہ کیا ہے۔ ویسے تو 9 ڈیش لائن کہلانے والے یہ علاقے بالعموم مکمل طور پر غیر آباد ہیں، مگر یہاں جزیروں کی 2 ایسی قطاریں ضرور موجود ہیں جن میں قدرتی وسائل کے عظیم الشان ذخائر موجود ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ سمندری علاقہ جہاز رانی کا ایک ایسا منفرد راستہ بھی ہے جسے مستقبل میں چین اپنے عسکری مقاصد کے لیے بھی بخوبی استعمال کر سکتا ہے۔ حالیہ سالوں میں یہاں امریکہ نے چین کے لیے کئی تنازعات کو مختلف ممالک کی مدد سے ابھارنے کی کوشش کی ہے، کیونکہ چین کی طرح ان تمام ممالک کا بھی اس سمندر میں موجود جزیروں کی 2 غیر آباد جزیروں پیراسیلز اور سپرالٹی پر ملکیت کا دعویٰ ہے۔ لیکن چین ان ممالک کے برعکس صرف 1-2 جزیروں پر ہی نہیں بلکہ سب سے بڑے خطے یا یوں کہہ لیں کہ تمام سمندری علاقے پر ہی ملکیت کا دعوے دار ہے، اور چین کے مطابق اس کا یہ حق اور دعویٰ صدیوں پرانا ہے۔ اپنے اس حق سے دستبردار ہونے کے لیے چین کسی بھی عسکری دھمکی یا سفارتی درخواست کو سننے کو بالکل بھی تیار نہیں۔ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ سمندر پر حکومت کرنے کے لیے دعووں اور بیانات کی بجائے ایک بہت بڑی بحری قوت کی ضرورت ہوتی ہے، اور چین کو 1840 میں حاصل ہونے والی عبرت ناک شکست کے بعد یہ بات بخوبی سمجھ آ چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چین نے گزشتہ 2 دہائیوں میں انتہائی خاموشی کے ساتھ اپنی بحری قوت کو جدید خطوط پر ازسر نو منظم کیا ہے۔ عام خیال تو یہ ہے کہ اس وقت سب سے بڑی بحری قوت امریکہ ہے، لیکن کچھ ذرائع اشارہ کرتے ہیں کہ چین کی بحری قوت صرف عددی اعتبار سے ہی نہیں بلکہ عسکری اور دفاعی لحاظ سے بھی امریکہ بحریہ سے کہیں زیادہ منظم اور مؤثر ہے۔ مگر چونکہ چینی بحریہ میں تعمیر و ترقی کا سارا عمل انتہائی خفیہ انداز اور رازداری سے کیا جا رہا ہے، لہٰذا عسکری ماہرین چین کی بحری قوت کے بارے میں صرف اندازے ہی لگا سکتے ہیں اور یقین سے کوئی حتمی بات نہیں کہہ سکتے۔ مگر ایک بات طے ہے کہ زمین کے ارد گرد پھیلے ہوئے سمندر میں تجارتی بندرگاہوں پر اثر و نفوذ کی بات کی جائے تو چین کا پلہ امریکہ کی نسبت کہیں زیادہ بھاری دکھائی دیتا ہے، اور یہی برتری امریکہ کی موت ثابت ہو سکتی ہے اور آنے والے دنوں میں کسی بڑی جنگ کا پیش خیمہ بھی۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم ہمیشہ کی طرح پر امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں اضافے کا باعث ضرور بنی ہوگی۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔